वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है कराची की जो सियासी सूरत हाल है वो बदलती दिखाई दे रही है। मौसमी तब्दीली के साथ साथ सियासी तब्दीली भी होती दिखाई दे रही है। कुछ ऐसे चेहरे भी रोनुमा हो चुके हैं जो कि काफ़ी अरसा मुल्क से बाहर रहे, लेकिन अब दोबारा से एंट्रीज की जा रही हैं। फिर पीएसपी का ये पावर शो और जलसा, इस पर कमेंट लेना चाहेंगे। सीनियर सियासतदान हमें ज्वाइन कर चुके हैं, डॉक्टर फारूक सत्तार साहब। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। फारूक सत्तार साहब, जानना चाहूंगा ये जो सियासी मौसम के अंदर तब्दीली है, कैसी तब्दीली देख रहे हैं आप? गठजोड़ होगा या और धड़े बनेंगे? मैं सबसे पहले तो ये समझता हूँ कि जितना नेचुरली कराची में सियासत करने वाले जो कराची ही में पले बड़े हैं, वो अगर कोई सोच इख्तियार कर रहे हैं कि अगर पीएसपी वाले अ, बहुत अच्छे वसाइल दस्तियाब हैं उन्हें यकीनन, और थोड़ी सी मेहनत की तो उन्होंने एक मुनासिब प्रोग्राम या जलसा कर दिया। ये एमक्यूएम के मुख्तलिफ धड़ों में एक धड़ा है जिसने ये प्रोग्राम किया। ठीक अब है आप सोचें कि जब सारे धड़े अगर मिल जाएं जी। और कोई सिंध अर्बन अलायंस, सिंध अर्बन कौमी मूवमेंट या सिंध अर्बन नेशनल अलायंस टाइप, लेकिन तो भाई जब बिलावल जरदारी भुट्टो और मरियम नवाज साहिबा, जी। जो एक जमाने में आग और पानी थे, हम्म। वो अगर पीडीएम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट 26 नुकात की बना सकते हैं, जी। तो फिर जो कुछ भी 22 अगस्त के बाद हुआ, मैंने पार्टी संभाली, फिर मेरे साथ जो कुछ भी हुआ कि मुझे पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान और आईने पाकिस्तान के साथ खड़ा होने की सजा दी गई गोया की। जी। और एक अब एक देखिए, जब से हमारे साथ ये हो रहा है, हम्म। अर्बन सिंध में खला है, तो फिर उसको तो लूट मार करने वाले, कब्जा करने वाले और जो 12 सालों से करप्शन कर रहे हैं, जो नहीं मादर तो पेदर जिनको फारूक कोई सत्तार साहब, आप वो ये प्रिडिक्शन कर रहे हैं कि कल को आप भी एमक्यूएम के अंदर दोबारा शामिल हो सकते हैं, या नहीं, मैं है तो कोई नहीं, इरादा है? मैं तो ये बात कर ही नहीं रहा। मैं तो एमसीएम से अलग हूँ ही नहीं, अपने आप को समझता ही नहीं हूँ। वो अच्छा। भले मुझे ये समझे कि उन्होंने मुझे हटा दिया। जी। अगर देखें, मैंने कोई नई पार्टी नहीं बनाई, मैं किसी पार्टी में नहीं गया, बावजूद मुझे पीएमएल-एन से सबसे ज्यादा ऑफर थी हैं, पीटीआई से उसके बाद, और तीसरे नंबर पे पीपल्स पार्टी की तरफ से भी अब यह है कि ऑफर्स आई हैं और आ रही हैं कि भाई कराची जो है उसको अच्छा, आप एक देखें, चीज की आपका। तस्दीक भी कर दीजिएगा फारूक सत्तार साहब। कुछ जी। जराए ये बता रहे थे, मेरे कानों में आवाजें गूंज रही थी प्रोग्राम से पहले भी, कि कोई मुलाकात हुई है आपकी भी एमक्यूएम की हायर कमांड से या जो है वो चेयरमैन से? इस हवाले से तस्दीक करेंगे कि तरदीद करेंगे कि पार्टी में शमूलियत के हवाले से दोबारा कोई बात हुई है? देखिए, मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि वहां से लोग मुझसे मिलना चाह रहे हैं, बस मैं इतना ही नहीं, कहूंगा। मुलाकात नहीं देखिए, हुई है, कोई मुलाकात नहीं हुई देखिए, सवाल। बस इसी इसी को मेरा जवाब समझे, आप उनसे मालूम करें, वो तजदीद करते हैं, तरदीद करते हैं, पहले अच्छा। उनसे पूछें। ठीक लेकिन है ना? लेकिन एक चीज और है, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो लंदन में बैठे हुए हैं, वीडियोस रिलीज कर दी हैं और दोबारा से कराची की सियासत को जो है वो आगाज किया जा रहा है। उनके बारे में भी एक कमेंट चाहूंगा। उनकी जो है वो अकीदतें और उनके सॉफ्ट कॉर्नर किसके साथ है, कहाँ जो है वो जेल करेंगे ये? देखिए, एक जमाने में तो हम सबने साथ काम किया ना। ठीक है। मैंने लंदन को 23 अगस्त को छोड़ दिया, जी। ऐलान कर दिया मैंने, और जी। पूरी पार्टी को यहाँ खड़ा कर दिया। और जो लोग लंदन में उस वक्त थे, उन्होंने किसी बाद में जाकर जो हमें इत्तला मिली कि उन्होंने भी लंदन को छोड़ के वो अमेरिका में मुकीम हो गए और किसी नाम से वो वहां पर कोई मूवमेंट चला रहे हैं। अब मुझे नहीं पता कि उनके इरादे क्या हैं और कौन वापस और आएगा। अब तक हैदराबाद रिजवी आए हैं, जी। आदिल सिद्दीकी आ गए हैं। मैं तो ये समझता हूँ कि जो एमकेएम के जितने भी धड़े, एमकेएम पाकिस्तान हो, मैं एमकेएम ओआरसी हूँ, और एक मुस्तफा कमाल पीएसपी के हैं, ठीक है। इनके जो भी अच्छे चेहरे हैं, जो एक्सेप्टेबल हैं, क्रेडिबल हैं, इन सब के ऊपर मुश्तमिल, अब अगर दोबारा से हमें ये जो अभी जो जलसा हुआ था पीडीएम का 11 जमातों का, जी। जिसमें कराची में जलसा हुआ, जो कि कराची के लोगों का नहीं था, कराची के लोग नहीं थे, और उसमें कराची का जिक्र भी नहीं हुआ, उर्दू जबान के खिलाफ भी जिस तरह की जबान इस्तेमाल की गई, तो आप उसे अंदाजा लगा सकते कि कराची के लिए कौमी जमातें क्या सोच रखती। तो कराची वालों को ही खड़ा नहीं, होना जैसे होगा। आप ये कह रहे हैं कि 11 जमातों का सियासी जलसा हुआ, गठजोड़ था, पीटीएम जो इत्तेहाद था, उसने कराची वालों के लिए बात नहीं, तो कराची की आवाम भी, मैं तो खुद इस बात का विटनेस हूँ, जब मैंने ऑन एयर जाके फील्ड में प्रोग्राम किया, तो कराची के जो शहरी हैं जिन्होंने आपको कई अरसे से मैंडेट दिया, वो भी नाराज बैठे हुए हैं कि इतने धड़े बन चुके हैं, हम किसकी तरफ जाकर बैठे हैं? एक दूसरे पर लान देखिए, तान की जाती है रोजाना। देखिए, जो कराची के अवाम हैं, जी। उनके लिए ये बात खुशाइन होगी कि वो ये देख रहे हैं
کہ جو لوگ کریڈیبل ہو سکتے ہیں، جو جی لوگ ریزنیبل ہیں، جن کے اوپر الزامات اس نوعیت کے نہیں ہیں جو کچھ اور لوگوں پر تھے. جی تو میرے خیال میں اب اگر جب ہم نے بھی اس ارادے سے لندن سے علیحدگی اختیار کی تھی کہ ہم مڈل کلاس، ہم عام آدمی کو، مہاجروں کو، دیگر مظلوموں کو جمع کر کے 84 والی ایم کیم بنائیں گے، نظریاتی ایم کیم بنائیں گے، عوامی ایم کیم بنائیں گے، جو ہمارے بھی لوگوں کی گردن میں سریا تھا انہیں بھی سمجھائیں گے، عاجزی ان کے ساری کے ساتھ، اور پیچھے مڑ کے دیکھنے کی بجائے ہم آگے لے جائیں گے. اور اچھا کراچی کا سارے ہی سیاسی منجے میں کھلاڑی ہیں، تو یہ جو ایم کیم بنانے کی آپ بات کر رہے ہیں متحد ہونے کی، اس کو لیڈ کون کرے گا؟ دیکھیں مریم لیڈ کر رہی ہے پی ڈی ایم کو، نہ بلاول بھٹو جی سرداری کر رہے جی ہیں. انہیں مل گئے نا فضل الرحمان صاحب جی جو جی کہ ان آپ کو کے بھی کوئی لیے. دیا جائے گا ایسے ہی کوئی؟ دیکھیں یہ تو میں پروپوز کر رہا ہوں نا، یہ تو جی میری رائے ہے، میں تو نہیں کہہ جی رہا کہ کون اس کا سربراہ ہو. ہاں لیکن ایک شہری اتحاد قائم ہونا چاہیے جس سے کہ جو خلا ہے، اگر یہ خلا یا تو انتہا پسند دہشت گرد اسے فل کریں گے، یا پھر سندھ کے وڈیرے یہاں بولیاں لگائیں گے، نیلام گھر سجیں گے، کارکنان بک رہے ہوں گے، بے روزگار اپنی قیمتیں لگا رہے ہوں گے، اور ایک افراتفری ہوگی، اور کراچی اتنا زیادہ بے یقینی کی صورتحال سے جو بے چینی اور اضطراب، ایک افراتفری اور طوائف الملوکی ہوگی، تو پھر کسی کے کنٹرول میں نہیں ہوگا کراچی اگر یہ نہیں تو نکل گیا اس کل مرتبہ. تک جن کے اوپر چارج شیٹ پیش کی گئی تھی، آج ان کو کلین جو ہے وہ کر کے اور بالکل واشنگ مشین کے اندر دھو کر صاف کر کے دوبارہ سیاست میں لایا جائے اور پھر گٹھ جوڑ کر کے ایک پلیٹ فارم بنا دیا جائے، تو یہ کیسے پاسبل ہے؟ مطلب عوام کیا کرے؟ کبھی ان کو غدار وطن کہے، کبھی ان کو کرپٹ کہے، اور اب پھر ان کی تابع داری کرے. دیکھیں میں بڑا حقیقت پسند آدمی ہوں، پریگمیٹک آدمی ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مجھے نہیں معلوم کہ یہ ڈرائی کلیننگ کون کر رہا ہے، کس طرح ہو رہی ہے، جی یا کلین چٹ کون دے رہا ہے. بات یہ کہ ہمارے یہاں الزامات تو لگتے ہیں، جی اور کرپشن کے بھی لگتے ہیں، اور تشدد کے یا وائلنس کے بھی لگتے ہیں، لیکن مقدمات بہت کم عدالتوں میں جا کر ٹکتے ہیں. وہاں جا کے عدالتیں اگر اے پی سی میں سزا ہوگی، نیب میں ہوگی، تو پھر بعد میں سپریم کورٹ سے بری ہو جاتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو پاکستان کی 70 سال کی کہانی، اس کا سرا تو آپ کو ملے گا. میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ اگر عوام کے لیے کریڈیبل لوگ ایک جگہ جمع ہوتے ہیں اور لوگوں کو ایشورنس دیتے، اور وہ کریڈیبل لوگ بھی اپنے لیے نہیں کہیں کہ انہیں سربراہ بننا ہے، مطلب انہیں آپ کی نظر میں قائد. یہ حل ہے کہ یہ سب مل کر ایک لیکن پلیٹ فارم دیکھیں سے ان اگر کے پاس آگے سیاست کریں. ایجنڈا ہوگا کہ انہیں 40 سال 35 سال سے کم عمر کے لوگوں کو انٹرا پارٹی الیکشن کرا کے لانا ہے، ٹھیک ہے نئی ٹیم بنانی ہے، نئے لوگوں کو کراچی حیدرآباد شہروں کو، بلدیاتی اداروں کو اور سیاسی عمل کو ان کے حوالے کرنا ہے. ٹھیک ہے تو یہ سوچ ہونی چاہیے. اگر آپ اگلی نسل کو انگیج نہیں کریں گے، چلیں. جو اس وقت ٹک ٹاک میں ہیں، میمز میں ہیں، پب جی کھیل رہے ہیں، اور بہت رڈالس بوٹ کی طرح ہے، کشتی ہے بے باتواں، انہیں کم از کم ایک ڈائریکشن دینے کی ضرورت ہے. ایک اچھا میئر ہم کراچی میں لا سکیں، اور ایک 25 لوگوں کا ایک کمیشن ہو، آرٹیکل 149. میں نے یہ سارا شیڈو کراچی ٹرانسفارمیشن پلان بھیجا ہے ان کو، پنڈی والوں کو بھی بھیجا، اور میں نے اسلام آباد والوں کو بھی بھیجا ہے، اچھا جو اسد عمر کے پیرالل ہے. اسد عمر جی نے ایک رائے دی ہے، میں نے دوسری رائے دی. چلیں چلیں، بہت شکریہ فاروق ستار صاحب، اس حوالے سے آپ کا تجزیہ بھی سامنے آ گیا. ناظرین، جو کراچی کی سیاست بدلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، بہت سے نئے چہروں کی، بلکہ پرانے چہرے ہیں دوبارہ سے انٹری کی گئی ہے. اب اس موسم کا جو ہے وہ نقصان کیا ہوگا یا فائدہ کیا ہوگا، اسی پر گفتگو کریں گے. پی ایس پی کا بھی موقف لیں گے ایک وقفے کے بعد.